माई पेपर के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इस मौजू पे बोलने का मेरा दिल नहीं कर रहा था। मैंने बहुत जब्त किया लेकिन गुस्सा और परेशानी बढ़ती गई। सोचा आप लोगों के साथ इस पे भी अपनी फीलिंग शेयर की जाए और मुकम्मल तजज़िया किया जाए। परसों से एक तस्वीर और खबर वायरल है। तस्वीर में एक शख्स एक मुर्दा लड़की को गोद में उठाए हुए है और खबर ये है कि यूनिवर्सिटी की एक तालिबा हामला हुई। लड़के ने इसी लड़की को कहा कि घर से पैसे लाओ। लड़की ने फीस के बहाने पैसे लिए और अपना अबॉर्शन करवाने के लिए प्राइवेट क्लिनिक पहुंची। डॉक्टरों की गलती से लड़की की मौत वाक़या हो गई और वो लड़का उसकी लाश को गोद में उठाकर किसी अस्पताल में छोड़कर भाग गया। सीसीटीवी कैमरा फुटेज में लड़के की शक्ल वाज़िया है। सोशल मीडिया पे इस पे बहुत से तबसरे हुए। ज्यादातर ने वालिदैन को इल्जाम ठहराया, लड़की के हॉस्टल रहने और फीस के नाम पे पैसे हाथ में पकड़ा देने पे एतराज किया। सबका कहना था कि लड़की 4 माह की हामला हो गई और वालिदैन को पता तक न चला। मैं बात शुरू करती हूँ अपनी टीन एज से। जिस जमाने में मैं स्कूल और कॉलेज में थी उस वक्त हमारे पास ना मोबाइल था और ना सोशल मीडिया। लड़कियों के स्कूल और कॉलेज में पढ़ा, जिस स्कूल में पढ़ा वो सख्त गाइडेंस के जेरे निगरानी था। उन दिनों में भी 9वीं जमात में ही हमारी कुछ क्लास फेलोज जिस किस्म की सरगर्मियों में मुलविस थी, उसके बाद उम्मीद नहीं कि वो अपना गोहरे इस्मत गवा न चुकी हों। गर्ल्स कॉलेज के बाहर बाइक्स और गाड़ियों की कतारें बगैर किसी उम्मीद के नहीं होती। ना तो स्कूल किसी कम पढ़े लिखे तबके का था और ना ही कॉलेज, बल्कि कराची का टॉप का कॉलेज था जिसमें एडमिशन बड़ी मुश्किल से मिलता था। बहुत सी लड़कियों को लेने छोड़ने भाई बाप और ड्राइवर्स आते थे। इसके बावजूद जिनको स्कूल कॉलेज बंक करना था करती थी और छुट्टी से पहले वापस आ जाती थी। अपनी प्रोफेशनल लाइफ में बेशुमार मुआशके देखे हैं। 7वीं जमात से शुरू होती कहानियां 13वीं तक कहां पहुंच सकती हैं, पढ़ने वाले समझ सकते हैं। बैग से मान या हमल सामान पकड़ा है, सस्पेंड किया है, वालिदैन ने स्कूल में आकर मारा है, मोबाइल छीने हैं, पिक एंड ड्रॉप तक वालिदैन ने किया। लेकिन जिनको इस राह पे चलना था इन्होंने अपने रास्ते निकाल ही लिए। आपको तजर्बे की बात बताती हूँ। लड़कियों को समझाना चाहूंगी कि कोई भी लड़का सीरियस नहीं होता। सब अपनी माओ की पसंद से शादियां करते हैं, तो लड़कियों के लिए अक्लमंदी इसी में है कि पहली कोशिश ये करें कि माओ की पसंद बने। ताहम मैं तमाम लड़कियों और उनके वालिदैन को एक अहम तरीन असूल बताना चाहती हूँ। आपकी बेटियां हैं तो ये असूल उनकी गट्ठी में डाल दीजिए। इनको इस हवाले से तरबियत करना आपका अहम तरीन फर्ज है। असूल ये है कि आप लड़की को किसी लड़के या लड़के को आपसे मोहब्बत हो जाए या मामला 2 तरफा मोहब्बत में बदल जाए तो लड़के से फौरन इस बात का मुतालबा कीजिए कि वो अपने घर वालों के सामने आपका बाकायदा तारुफ करवाए और रिश्ते की नोयत से भी आगाह करें। अगर तो लड़का ऐसा करता है तो गालिब तरीन इम्कान है कि वो आपसे मुखलिस है। ऐसे लड़के पर एतमाद किया जा सकता है। ताहम एहतियात फिर भी जरूरी है। अगर लड़का ऐसा नहीं करता और आपसे मुतल्लिका मामलात के हवाले से अपने घर वालों को मुकम्मल अंधेरे में रख रहा है तो ऐसा लड़का यकीनन 2 नंबर है और उसकी नीयत में फितूर है। ऐसे लड़के पर एतबार करना आपकी जिंदगी को तबाह और बर्बाद कर सकता है। ये तो एहतियाती तदाबीर हो गई। सबसे पहले तो आपको ये वजह पता होनी चाहिए कि इस जैसे जितने भी वाकयात होते हैं इनके पीछे रीजन क्या है। जिस दिन आपको वो रीजन समझ आ गई शायद उस दिन आप उस तरह के वाकयात से छुटकारा हासिल कर लेंगे, क्योंकि आम तौर पर ऐसी बातें कोई खुले में नहीं करता। वजह वो बातें हमारे मुआशरे के रिवाज का हिस्सा होती हैं जिनको हमने अपने लिए जीने मरने और इज्जत की वजह बनाई होती है। लिहाजा वो बातें किसी के लिए करना हानिकारक साबित हो सकता है। कभी आपने सोचा है कि क्या औरत या मर्द अपनी इज्जत को इतनी सस्ता समझते हैं कि वक्ती जज्बात की रूह में बहकर लिमिट क्रॉस कर जाते हैं। मैं अगर खुद को इस जगह पर रख कर सोचूं तो एकदम के लिए ये सोचकर ही जर्जरी आ जाती है। सोचती हूँ एक लड़की के लिए इस चीज का फैसला करना कितना मुश्किल होगा। आखिर वो वजह क्या है जो एक लड़की और लड़के को इस हद तक आगे ले जाती है कि वो अपनी लिमिट क्रॉस कर जाते हैं और फिर कई अस्कात हमल का शिकार बन जाती हैं और कई दरिंदों की हवस का निशाना बन जाती हैं और कहीं इज्जत के नाम पर कत्ल हो जाते हैं। ये एक हकीकत है कि वालिदैन ने अपने बच्चों की शादी कहीं ना कहीं तो करनी होती है, तो वालिदैन खुद नहीं करेंगे तो बच्चे ये काम खुद कर लेंगे। यानी ये एक नेचुरल चीज है और आप इसके सामने बंद नहीं बांध सकते और ना ही किसी किस्म की पाबंदियां लगा सकते हैं। लिहाजा इस हकीकत को लोग जितनी जल्दी समझे वो बेहतर है। इसके बाद हमें अपनी इन इज्जतों की झूठी शान और शौकत के खोल से बाहर निकलना होगा और अपने बच्चों को एतमाद देना होगा, खुसूसन बच्चियों को, और इनको ये यकीन दिलाना होगा कि वो तालीम हासिल कर रही हैं तो दिल लगाकर तालीम हासिल करें और इनसे बात करें कि हम जब इनकी शादी करेंगे तो इनकी मर्जी इसमें हर हाल में शामिल होगी। अपनी औलाद को सिर्फ यकीन दिला देने से इस तरह के वाकयात में बहुत हद तक फर्क पड़ेगा। जब एक लड़का या लड़की ये देखते हैं कि इसके खानदान के ये रस्मों रिवाज हैं और वो रस्मों रिवाजों में इतने सख्त हैं कि जान तक से मार देते, तो ऐसे में शायद छुपकर ये गुनाह करना इनको आसान लगता है। लेकिन वो ना समझ होते हैं, वो नहीं जानते कि ये गुनाह मौत से भी ज्यादा बदतरीन होता है। नौजवानों के मसाइल कभी किसी ने समझने की कोशिश ही नहीं की। नौजवानों के मसाइल को
ایڈریس کرنے کی بجائے ہمیشہ ٹی وی، موبائل اور سوشل میڈیا کا الزام لگا کر اس کی وجہ دوسری طرف مبذول کرا دی جاتی ہے، لیکن آپ حقیقت سے نہیں بھاگ سکتے۔ کب تک اس حقیقت سے بھاگیں گے؟ آج عدالتوں میں بھاگ کر شادی کرنے کے کیسز میں ایک دم کیوں اضافہ ہو چکا ہے؟ کبھی سوچا اس چیز پر آپ نے؟ اس کے لیے ہمیں رٹے رٹائے جملے یاد ہوتے ہیں کہ اسلام سے دوری کا نتیجہ ہے، میڈیا نے خراب کر دیا ہے، یا یہ ہو گیا یا وہ ہو گیا یا فلاں ہو گیا یا ڈمکاں ہو گیا۔ کوئی واقعہ ہوتا ہے، ہر طبقے کا فرد وہ چند فکرے بول دیتا ہے اور پھر لمبی خاموشی، اور پھر کوئی اگلا واقعہ ہو جاتا ہے اور اب کی بار پھر وہی ڈرامہ ہوتا ہے اور کام جاری رہتا ہے۔ یہ معاملہ معاشرتی معاملہ ہے جس پر ہمارے اہل علم اور دانشوروں کو آواز اٹھانی چاہیے۔ ہر چیز کو جذباتیت کی آنکھ سے دیکھنا انتہائی فضول حرکت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو واقعی اہل علم ہے وہ بھی لوگوں کی ریئیکشن سے ڈرتے ہیں، کیونکہ یہ پاپولر بیانیہ نہیں ہے، اور پاپولر بیانیہ کے ساتھ سب کھڑا ہونا پسند کرتے ہیں، چاہے وہ غلط ہی کیوں نہ ہو۔ لیکن اس حقیقت سے آپ زیادہ دیر تک بھاگ نہیں سکتے۔ آپ کو آج نہیں کل یہ سٹیپ لینے پڑیں گے۔ اپنے بچوں، خصوصاً بچیوں کو یہ یقین دلائیں، ان کو اعتماد دیں کہ بچوں پہلے دل لگا کر اپنی تعلیم حاصل کرو، تعلیم مکمل کرنے کے بعد تمہاری مرضی سے تمہاری شادی ہوگی۔ میرے خیال سے صرف اتنی یقین دہانی کے بعد کوئی بچی ہی ایسی ہوگی جو شاید گھر سے بھاگنے جیسا آخری قدم یا پھر اپنی لمٹ کراس کرنے والا قدم کبھی اٹھائے گی۔ جب اس کو یہ پتا ہوگا کہ اس کے والدین اس کے ساتھ ہوں گے اور اس کی زندگی کا فیصلہ کرنے میں اس کو ساتھ شامل کریں گے، تو یہی چیز اس کے اعتماد کو مضبوط بنائے گی۔ ورنہ ہم لوگ کب تک اپنے خاندانوں کی جھوٹی عزتیں اور شانیں قائم رکھتے رکھتے اپنے بچے اور بچیاں قربان کرتے رہیں گے؟ آخر کب تک؟ میرے ایک بہت عزیز اور فاضل دوست جو کہ خود یورپ میں پڑھائی کے بعد اب شعبہ تعلیم میں منسلک ہیں، وہ کہتے ہیں کہ والدین کو اپنے بچوں کو بڑے شہروں میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھیجنا ہی نہیں چاہیے، بلکہ اپنے ہی شہروں میں تعلیم دلوانی چاہیے یا آن لائن تعلیم دلوانی چاہیے، تاکہ وہ ایسے حادثات سے بچ سکیں اور درندوں کے ہاتھ نہ چڑھیں۔ دوست شاید یہ بھول گئے کہ یورپ میں بھی بچہ جب 18 سال کا ہو جائے اور قریبی علاقوں میں اگر مطلوبہ کورسز یا ڈگری آفر نہ ہو رہی ہو تو بچوں کو دوسرے شہروں میں ہی بھیجا جاتا ہے۔ کچھ دوستوں کا کہنا ہے کہ یہ قتل والدین کے سر جاتا ہے کیونکہ انہوں نے اپنی بچی کو دوسرے شہر تعلیم کے لیے بھیجا۔ کچھ کا کہنا ہے کہ یہ قتل لڑکے کے سر جاتا ہے کہ اس نے پروٹیکشن استعمال نہیں کی اور ایسی حالت میں وہاں سے بھاگ نکلا۔ کچھ کا کہنا ہے کہ یہ حمل ضائع کرنے والوں کے سر پر ہے کہ وہ اتنے تجربہ کار نہ تھے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ ان تین وغیرہوں کے بعد آتے ہیں کچھ سوالات۔ لڑکی دوسرے شہر جا کر سیکس کرے گی، اس لیے اس شہر سے باہر تعلیم کے لیے نہیں بھیجنا چاہیے؟ کیا وہ اپنے گھر میں کرب و جوار میں دوست، اسکول اور کالج کے کولیگز، اساتذہ یا پروفیسر کے ساتھ سیکس نہیں کر سکتی؟ کیا حکومت کو اس بات کا الزام نہیں ٹھہرایا جانا چاہیے کہ شعبہ طب و جراحت میں 2 نمبر کمپاؤنڈرز اور نرسز نے جو گھروں اور محلوں کے اندر خفیہ ابارشن سینٹر کھول رکھے ہیں، ان پر نظر رکھی جائے؟ کیا بڑے ہسپتالوں میں یہ سہولت موجود نہیں ہونی چاہیے کہ ایسی صورت میں لڑکی اور لڑکے کے نام راز میں رکھ کر آپریٹ کیا جائے؟ کیا ماہوار 5-7 ہزار روپے ایک ہاسٹلز بچی یا بچے کو بھجوا کر والدین یہ توقع کر سکتے ہیں کہ وہ اپنا گھومنا پھرنا، کھانا پینا، کپڑے لتے، پرفیومز، موبائل ریچارج وغیرہ اسی میں پورے کریں؟ لڑکی کے پاس الادین کا چراغ ہوتا ہے کیا؟ غالباً چراغ نہیں ہوتا، ہاں البتہ چمتکاری گھار ضرور ہوتی ہے اور وہ اسی کو استعمال کرتی ہے۔ بات صرف اور صرف سیکس کی نہیں ہے، بات بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ ہونے کی بھی نہیں ہے، بات پروٹیکٹڈ سیکس اور ان پروٹیکٹڈ سیکس کرنے کی بھی نہیں ہے، بات ہے برابری کی۔ لڑکی اور لڑکے میں برابری ہو تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ لڑکی بنا کسی حفاظت کے سیکس کرنے پر راضی ہو سکے۔ جو بندہ پیسے لگاتا ہے اس کے شوق پورے کرنا مجبوری اور فرض بن جاتا ہے۔ اگر وہی لڑکی خود کماتی ہو یا اس کے پاس اتنے وسائل ہوں کہ وہ اپنی ضرورتوں کے آگے ہتھیار نہ ڈالتے ہوں، اپنی مرضی کے بندے کے ساتھ سوئے، اپنی پسند کے طریقے کے مطابق سیکس کرے اور اپنی حفاظت کو مقدم رکھتے ہوئے تعلق بنائے، اور یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ایسا کوئی واقعہ ہو سکے۔ والدین کو 10,000 روپے ماہوار میں گوچی، ارمانی کے بیگ، سینڈلز اور مہنگے موبائل دے کر پریشانی نہیں ہوتی تو پھر ایسا کیوں نہ ہو؟ بے فرض محال اگر وہ لڑکی حاملہ ہونے پر اپنے والدین کو بتا دے کہ مجھے فلاں بندے سے محبت ہے اور میں باقی زندگی اسی کے ساتھ گزارنا چاہتی ہوں، مزید یہ کہ چند دنوں میں ہی مجھے اس سے نکاح کرنا ہوگا، تو والدین کیا کریں گے؟ اس کی تعلیم چھڑوا کر اسے گھر بٹھا لیں گے۔ وہ لڑکی اپنے گھر والوں کو بتا ہی نہیں سکتی کہ وہ حاملہ ہے، یہ بتانے پر اسے گولی مار دی جائے گی، تو سچ میں اس کی جان کون لے رہا ہے؟ غیر حفاظتی سیکس، لڑکا، ہسپتال کا عملہ، معاشرے کی پابندیاں اور جبر، خاندانی نظام، تعلیم چھن جانے کا خوف، جان سے مار دیے جانے کا یقین۔ دوستوں، آپ کو میری کچھ باتیں یقیناً بری لگی ہوں گی، لیکن یہی حقیقت ہے۔ میں نے وجوہات بھی بتا دی ہیں اور حل بھی، باقی آپ پہ ہے کہ آپ میری باتوں کو کس قدر سنجیدہ لیتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔